अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा रिदा हुसैन। आज की इस वीडियो में खास आपके लिए चेहरे की खूबसूरती और नुस्वानी हुस्न के बारे में बात की जाएगी। नाज़रीन इकराम, अक्सर बहनें हमसे चेहरे की खूबसूरती और नुस्वानी हुस्न के बारे में सवाल करती है, क्योंकि चेहरे की खूबसूरती हमारे माशरे में अच्छे रिश्तों और कामयाब रिलेशनशिप की जमानत समझी जाती है। सिलसिला में हमने सिलसिला के खलीफा को मदऊ किया है, जो कि हमें या मुसव्विरों या जमीलों को वजीफा के बारे में बताएंगे। इस प्रोग्राम से फैज़ हासिल करने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट और ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन किराम, इस वीडियो में हम आपको या मुसव्विर या जमीलों का वजीफ़ा बताएंगे और मज़ीद आपको ये भी बताएंगे कि इस वजीफ़ा से आप कौन कौन से रूहानी फ़वाइद व फ़ज़ाइल हासिल कर सकते हैं। ये वजीफ़ा नाज़रीन किराम सिलसिला इस्मे आज़म की तरफ से पब्लिश किया जा रहा है। इस वीडियो में हम इसमें आज़म की वो हकीकत बयान करेंगे जो कि आज तक आपने किसी भी साहिब इल्म फर्द या किताब में देखी या सुनी ना होगी। मोहतरम सामीन, या मुसव्विरों के लुग़वी मैनी ए सूरत देने वाला, ए बनाने वाला और ए तख्लीक करने वाले की हैं, जो कि बेशक अल्लाह की शान अक़दस के आइन मुताबिक है। और या जमीलों की लुग़वी मैनी ए खूबसूरती वाला या ए खूबसूरत करने वाले की हैं। अहले इल्म बयान फरमाते हैं कि जो अफराद कसरत से या मुसव्विर या जमीलों का जिक्र करते हैं, तो अल्लाह की ज़ात उस इंसान को दीनी, रूहानी और दुनियावी इल्म अनायत फरमाते हैं। और ख़ास तौर पर रूहानी और चेहरे की खूबसूरती के लिए ये वजीफ़ा अपनी मिसाल आप है। जिन बहनों को चेहरे पर दाग, धब्बे, छाइयाँ या चेहरा खराब होने की शिकायत अक्सर रहती है, उनको चाहिए बाद नमाज फजर पानी पर या मुसव्विर या जमीलों की तिलावत करके दम करें और कुछ पानी पीने के बाद चेहरे पर लाजमी लगाया जाए। इंशाल्लाह इनके चेहरे की खूबसूरती को चार चांद लग जाएंगी। चेहरा जाज़बे नजर, पुरकशिश और हर दिल अजीज बन जाएगा। शादीशुदा बहनों के लिए ये रूहानी अमल शौहर की मोहब्बत, तवज्जो और तलब का सबब बनता है, जिसके बाद शौहर की गैर औरतों की तरफ तवज्जो खत्म हो जाती है और शौहर बीवी के साथ ताहयात वफादार रहता है। नाज़रीन मोहतरम, या मुसव्विर या जमीलों का वजीफा आपके अंदर बेपनाह रूहानी ताकत जम करता है, जिसके बाद हर खास व आम आपकी तरफ माइल और मतवज्जा होना शुरू हो जाता है। सिलसिला के बुजुर्ग बयान फरमाते हैं, खास तौर पर अनमैरिड बहनों के लिए ये वजीफा अच्छे रिश्तों और मजबूत रिलेशनशिप की बुनियाद साबित होता है। इन तमाम तर फ़ज़ाइल को मद्देनजर रखते हुए इस वीडियो में हम आपको या जमीलों या मुसव्विरों का वजीफा बताएंगे, इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इसमें आज़म से फैज़ हासिल करना एक नूरी अमल है, लेकिन बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि इस वजीफा को किस तरतीब व तफसील और तरीका के साथ किया जाता है। इसलिए वीडियो के अगला हिस्सा में हम आपको इस वजीफा की मुकम्मल तरतीब और तरीका बयान करेंगे, ताकि कोई भी साहिब ईमान इस वजीफा से फैज़ हासिल करने से महरूम न रह जाए। नंबर 1, या मुसव्विर या जमीलों का वजीफा आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, या मुसव्विर या जमीलों का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 3, अगर आपको असरात का मसला है, जिसकी वजह से चेहरे की खूबसूरती या नस्वानी हुस्न में वाज़ेह कमी है, या पार्टनर या शौहर की तवज्जो हासिल नहीं होती, या आप बिला वजह ही किसी न किसी बीमारी का शिकार रहते हैं, तब आपने इसके लिए नक्श हुब्बे सुलेमानी लाजमी तहरीर करनी है। नंबर 4, या जमीलों या मुसव्विरों का वजीफा एक नफली इबादत है, इसलिए आपने इस वजीफा के लिए साफ सुथरे लिबास और मुनासिब खुशबू का इंतजाम लाजमी करना है। सामीन मोहतरम, अक्सर ही लोग वज़ाइफ को बिला तरतीब करते हैं, जिसकी वजह से इन लोगों को वज़ाइफ से वो फैज़ हासिल नहीं होता जिसके लिए वो मेहनत कर रहे होते हैं। इसलिए वज़ाइफ को हमेशा तरतीब और पाकीज़गी की हालत में करना ही हाजत पूरी करने का जरिया बनता है। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको इस वजीफ़ा का तरीका, तदाद और वक़्त के बारे में बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से
ان توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اوپر بیان کردہ ترتیب پر عمل کرتے ہوئے آپ نے کسی بھی وقت کسی بھی مقام پر تنہائی کا خاص انتظام کر لینا ہے۔ وقت اور جگہ کا انتخاب آپ نے ایسا رکھنا ہے جس میں کوئی بھی فرد آپ کو دانستہ یا غیر دانستہ طور پر ڈسٹرب نہ کر سکے۔ جب آپ مکمل طور پر ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے یا مصورو یا جمیلوں کی تلاوت شروع کرنی ہے۔ اس روحانی عمل میں آپ نے اسم اعظم کی تعداد کم از کم 313 رکھنی ہے اور یہ روحانی عمل 21 روز تک اسی ترتیب پر جاری رکھنا ہے۔ اس تلاوت کو تمام کر کے آپ نے اللہ کی بارگاہ میں ایک لمبا سجدہ حاجت لازمی عطا کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی جائز حاجت کو اللہ کے حضور بڑے ادب اور عاجزی سے رکھنا ہے۔ محترم سامعین، یہ وہ بنیادی ترتیب ہے جس کو اکثر ہی لوگ دوران وظیفہ اگنور کر دیتے ہیں۔ آپ اس ترتیب پر عمل کرتے ہوئے یہ روحانی عمل فرمائیں، انشاءاللہ آپ بڑی سے بڑی حاجت کو بھی اللہ کے غیبی خزانوں سے بآسانی پورا کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتاتے ہیں اور مزید آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ نقش مبارک آپ کے لیے کیوں ضروری ہے۔ ناظرین کرام، بعض اوقات اثرات کی وجہ سے بہنوں کی مینٹلی اور فزیکلی ہیلتھ دن بدن خراب ہونے لگتی ہے، جس کے بعد ان کا نسوانی حسن اور چہرے کی خوبصورتی بھی اپنا اثر کھو دیتی ہے۔ یاد رکھیں، جن بہنوں کو اثرات بد کا مسئلہ ہوتا ہے ان کا معاملہ محبت، معاملہ قربت اور رشتہ ازدواج حیران کن حد تک متاثر رہتا ہے۔ شوہر اور پارٹنر کے درمیان نااتفاقی اور لڑائی جھگڑا اور غیر فطری سلوک بھی اسی اثرات کی وجہ سے ہوتا ہے۔ خیر، اگر آپ بھی ایسے حالات کا شکار ہیں تب آپ کے لیے افضل ترین روحانی عمل نقش حب سلیمانی کا ہے۔ نقش حب سلیمانی ہر طرح کی بندش کی کاٹ کے لیے بے حد مجرب روحانی عمل مانا جاتا ہے، جس کے بعد آپ کو کسی بھی روحانی عمل کی تاحیات ضرورت نہیں رہتی۔ ناظرین محترم، ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں، تاکہ آپ گھر بیٹھے اس نقش مبارک کو تحریر کر کے اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ سیدہ زہرا حسین کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین کرام، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو یا مصورو یا جمیلوں کا وظیفہ اور عمل مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔